कैसे हैं आप सब। उम्मीद और दुआ है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम तीसरी क्लास का दूसरा लेक्चर पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें नात है हमारा अगला सबक। नात वो नज़म होती है जिसमें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ और शान बयान की जाए। मैं रीडिंग करती हूँ और मेरे साथ साथ आप उंगली रख के पढ़ें और सुने गौर से। मुश्किल अल्फाज के मैं साथ साथ आपको बताती जाऊँगी, वज़ाहत करती जाऊँगी। प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुस्कुराता चेहरा तरोताज़ा हरदम। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक बहुत ज़्यादा पुरसकून, मुस्कुराता और तरोताज़ा हरदम रहते थे। अगला शेर देखिए, बहादुरी का वेक्टर आली हिम्मत मिलनसार इतने हर एक के हमदम। कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा बहादुरी से काम लेते, कहीं भी हिम्मत नहीं हारते थे और हर एक से मेल जोल रखने वाले थे। हर किसी के साथी थे, हर किसी की मुसीबत में काम आते, मदद करते। अगला नेक्स्ट देखिए, बहुत ही उन्हें अपने रब से मोहब्बत फैलाया उसका पैगाम दिलकर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अल्लाह ताला से बहुत मोहब्बत करते थे और अल्लाह ताला का पैगाम, अल्लाह ताला की मोहब्बत का पैगाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो पूरी दुनिया में फैलाया, पूरी दुनिया के लोगों तक पहुँचाया। और इस राह में, इस पैगाम को फैलाने में जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकलीफ का सामना किया, उनसे भी नहीं भुलाए और अल्लाह का मोहब्बत के पैगाम जो था वो तमाम दुनिया तक, तमाम लोगों तक पहुँचाते रहे। हमेशा उठाई उन्होंने मुशक्क़त, हारी न किसी पर भी हिम्मत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी हिम्मत नहीं हारी थी, चाहे वो जंगों का मैदान हो, चाहे जो मर्जी जगह हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा हिम्मत से काम लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम जज्बात में सहाबा के साथ मिलकर काम किया। भूख प्यास की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेट पर अगर पत्थर भी बांधने पड़े तो आपने हिम्मत नहीं हारी, उनके साथ वैसे ही काम किया जैसे सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम करते रहे। नफ़रत के बदले सिखाई मोहब्बत करते रहे वो सब ही पर शक्कर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा मोहब्बत से काम लेते, नरमी से काम लेते। अगर कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नफरत करता तो उसका जवाब भी मोहब्बत से देते। इसी तरह एक वाक़या है कि एक बुढ़िया हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रोज़ कूड़ा फेंका करती थी। तो बुढ़िया पहले काफिर थी, गैर मुस्लिम थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह नापसंद करती थी। इसलिए जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गली से गुजरते तो उनके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कूड़ा फेंका करती थी। 2-3 दिन बुढ़िया ने कूड़ा ना फेंका तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तशवीश हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजह मालूम की कि बुढ़िया कूड़ा क्यों नहीं फेंक रही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मालूम करने पर पता चला कि बुढ़िया बीमार है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुढ़िया के घर गए, उसकी तीमारदारी की, उसके घड़े में पानी भर के रखा, उसके घर पे झाड़ू दिया और उसको खाने पीने को दिया। बुढ़िया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसने सलूक देखकर आप दीदा हो गई, यानी कि रोने लग गई कि मैंने तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बहुत बुरा सलूक किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रोज़ाना कूड़ा फेंका करती थी, जो मेरे घर की गिलास थी वो मैं फेंका करती थी। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मेरी ना सिर्फ तीमारदारी, मेरा हाल कुछ नहीं है बल्कि मेरी तो तीमारदारी भी कर रही हैं, मुझे खाने को दे रही हैं, मेरा घर साफ़ कर रही हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए, उन्होंने कलमा पढ़ लिया उस बुढ़िया ने। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मोहब्बत से नफ़रत को भी मोम कर देते थे, नफ़रत वाले दिलों को भी। नेक्स्ट देखिए, हमारे लिए थी ये सब इनकी मेहनत, प्यारी थी इनको बहुत अपनी उम्मत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम अपनी उम्मत से बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। अपनी उम्मत के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रातों को सजदों में गिड़गिड़ा कर अल्लाह से माफ़ी मांगी, अपनी उम्मत के लिए दुआएं मांगी कि या अल्लाह मेरी उम्मत को सीधे रास्ते पर चला, मेरी उम्मत को बख्श दे, मेरी उम्मत को किसी अज़ाब का या किसी मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। नेक्स्ट देखिए, करते थे हमसे बहुत वो मोहब्बत, उठाई हमारी ही खातिर मुशक्क़त। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम तकलीफ, जो तमाम मुसीबतें थी वो सब इसलिए उठाई कि अपनी हमारी उम्मत को या मेरी उम्मतियों को कोई मुश्किल पेश ना आए। इसलिए हमारे लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा हमारे लिए जो आसान काम होते थे वो करते थे और ऐसा काम भी नहीं करते थे कि जो मुश्किल हो और बाद में मेरी उम्मत वो उसे फ़र्ज़ समझ कर या सुन्नत समझ कर करे। इसलिए हमेशा आसान करके काम करते थे। किया अपने रब का पैगाम आम फैलाया जग में दीन इस्लाम। पैगाम आम यानी कि अल्लाह का पैगाम आम करना, इस्लाम का पैगाम फैलाना। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला का पैगाम पूरी दुनिया तक पहुँचाया और दीन इस्लाम का झंडा सर बुलंद फरमाया। रखना बाकी इसका अब नाम, हमारा है काम, अब हमारा है काम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो दीन दिया इस्लाम, हमें चाहिए कि इस दीन पे चलें
اور اس پیغام کو لے کر چلیں، اس پیغام سے ہٹ کر نہ چلیں، اس پر عمل کریں۔ جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں احکامات بتائے ہیں اس پر عمل کریں اور اس پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی گزاریں۔ آگے دیکھیے بچوں، مشکل الفاظ کے معنی آپ بھی بچوں اس طرح سے لکھ سکتے ہیں۔ مشکل الفاظ کے معنی انٹرسٹنگ بھی ہوں گی اور آپ کو ہاتھ سے لکھی ہوئی چیزیں کبھی نہیں بھولیں گے۔ اس طرح لکھ لیں، لکھ کے سامنے والی دیوار پہ یا جہاں سے آپ کا گزر ہو آپ لگا سکتے ہیں اور آتے جاتے اس پہ نظر دوڑائیں تو وہ آپ کو میننگ یاد ہو جائیں گے۔ الفاظ معنی ہے نعت، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف، عالی ہمت جس کی ہمت بلند ہو، مشقت، محنت، پل، لمحہ، امت، نبی کے پیروکار، پیغام عام کرنا، پیغام پھیلانا، جگ، دنیا۔ میں یہاں پہ لگا رہی ہوں تاکہ آپ اسے دیکھ کے اس طرح بنا سکیں۔ اس کے آگے دیکھیے مختصر درست جواب پر دائرہ لگائیں۔ اپنی اپنی پینسل ساتھ رکھیں اور ساتھ ساتھ دائرے کو فل کرتے جائیے۔ جس نمبر 1 ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں لکھی گئی نصب ڈیش کہلاتی ہے، حمد کہلاتی ہے، نعت کہلاتی ہے، غزل یا نغمہ نعت کہلاتی ہے۔ لفظ جگ کے معنی ڈیش ہیں، تارے، دنیا، آسمان یا پہاڑ۔ دنیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نفرت کے بدلے ڈیش سکھائی، محبت، شفقت، مشقت یا عظمت۔ محبت، عام کا ہم آواز لفظ ڈیش ہے، جگ، ملنسار، ہمدم یا کام۔ اس کے لیے یہاں پہ میں نے آپ کے لیے ہم آواز لفظ کی تعریف لکھی ہے۔ ہم آواز لفظ وہ ہوتے ہیں، دیکھیں ہم آواز لفظ الفاظ ایسے الفاظ جن کی آواز ایک جیسی ہو جائے ہم آواز الفاظ کہلاتے ہیں، مثلا اب، تب، جب، کب، سب وغیرہ۔ اسی طرح اب ہم نے اس کی تعریف کری تو اب ہمیں سمجھ آ جائے گا کہ ہم آواز لفظ کون سے ہوتے ہیں۔ عام کا ہم آواز لفظ ڈیش ہے، ایسے الفاظ جن کی آوازیں ایک دوسرے سے ملتی ہوں، جگ کی آواز مل رہی ہے نہیں، ملنسار کی مل رہی ہے نہیں، ہمدم کی مل رہی ہے نہیں، عام اور کام کی مل رہی ہے، تو یہاں پہ کام کو آپ فل کر دیں گے۔ نیکسٹ ہم پیج دیکھیں بچوں، صفحہ نمبر 6 پہ خوشخطی چھوٹی اور بڑی کی درمیانی شکل، یہ آپ کو جگہ دی گئی ہے، الفاظ دیے گئے ہیں، آپ نے یہ دیکھیں تے، یہ، رے، تیر، اور آپ نے اس طرح سے تیر لکھنا ہے، یہ والا تیر اس طرح سے لکھا ہوا غلط تصور کیا جاتا ہے، آپ نے اس طرح سے لکھتے ہوئے پہلے اس کے اوپر ٹریس کرنا ہے اور پھر یہاں پہ خود سے لکھنا ہے۔ اسی طرح آپ نے اگلی 2 لائنیں بھی لکھ لینی ہے، اس طرح سے چیک لکھنا ہے، یہ والا لکھا ہوا غلط تصور کیا جاتا ہے، اور بے، یہ، چے، بیچ، یہ والا بیچ صحیح ہے اور یہ والا بیچ غلط تصور کیا جائے گا۔ اسی طرح آپ نے ان کو یہاں پہ ٹریس کر لینا ہے۔ آگے سوالات کے جواب ہیں۔ پہلا سوال ہے، سوال نمبر 1، لفظ نعت کے کیا معنی ہیں؟ میں نے جواب ادھر لکھے ہوئے ہیں۔ وہ نظم جس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی جائے اسے نعت کہتے ہیں۔ سوال نمبر 2، اس نعت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جن اعلیٰ صفات کا ذکر کیا گیا ان میں سے 3 صفات لکھیے۔ اس نعت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ان اعلیٰ صفات کا ذکر کیا گیا ہے، نفرت کے بدلے محبت سکھانے والے، ملنسار اور بہادری کا پیغام۔ جز نمبر 3 ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کا پیغام عام کیا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا پیغام عام کیا۔ اب ہمارا کیا کام ہے؟ اب ہمارا کام کیا ہے بچوں؟ اب ہمارا کام ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنانا اور اسلام پھیلانا اب ہمارا کام ہے، یعنی کہ جو تعلیمات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی ہیں ان تعلیمات کا عمل کرتے ہوئے ہم اپنی زندگی گزاریں اور بری راہ پر سے بچیں اور برے راستے سے اجتناب کریں۔ امید ہے کہ بچوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ نے ہوم ورک میں آپ نے الفاظ معنی اور ساتھ ہی یہ سوال جواب اور 2 اشعار کی تشریح لکھ کے آپ نے تصویر بنا کے اسکول کے نمبر پہ واٹس ایپ کر دینی ہے۔ اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی تو آپ اسکول کے نمبر پہ کال کر کے ہم سے پوچھ سکتے ہیں، جو بھی آپ کو مشکل پیش آئے۔ اس کے ساتھ ہی اپنا خیال رکھیے گا، اگلے لیکچر میں ملاقات ہوگی۔